अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं एक वीडियो पर रिएक्शन देने वाला हूं। ये है मुफ्ती शब्बीर कमर बुखारी। आप इनकी तकरीर सुनिए और तकरीर बहुत अच्छी है होने वाली है। तो पहले आप ये तकरीर सुनिए, फिर बात करते हैं। आपने माँ बाप को दुख ना देना, वालिदैन को तकलीफ ना देना। जवानों, माँ बाप एक ऐसी दौलत है जिसे पाने के बाद इंसान गरीब होने पर भी फख्र महसूस करता है। माँ ना हो बेशक तो दिल बेशक। को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो जिंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। और कोई सुनो नहीं होता, जवानों, बिल्कुल सही। हजरत अली ने फरमाया, जो लोग वालिदैन की खिदमत से महरूम हैं, जो लोग वालिदैन की खिदमत से महरूम हैं, वो माल के होने के बावजूद भी गरीब हैं। रसूल गरीब। खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स ने अपने माँ बाप को खुश रखा, वो ऐसा समझे कि उसने खुदा को खुश रखा। जिस शख्स ने अपने वालिदैन को खुश किया, उसने खुदा को खुश किया। जवानों आओ, मैं तुम्हें बूढ़ी माँ से सिर्फ मोहब्बत नहीं, मवद्दत करने वाले नौजवान की सच्ची कहानी सुनाता हूँ। अरब की अदालत ने अपनी तारीख में एक ऐसा अजीब व गरीब मुकदमा देखा है जो कि इससे पहले कभी नहीं देखा था। एक शख्स था जिसका नाम हैजान था। अरब की अदालत में बैठे ज़ारो कतार खून के आंसू रोते हुए, अरब की अदालत में बैठे ज़ारो कतार खून के आंसू रोते हुए एक शख्स ने कहा, लोगों मैं मारा गया, लोगों मैं लूटा गया, मैं नाकाम हो गया, मैं तबाह हो गया, मैं बर्बाद हो गया। आखिर किस बात ने उसे रोने पर मजबूर किया? किस बात ने उसे इस कदर चिल्लाने पर मजबूर किया? ये किस्सा कोई तसव्वुराती नहीं है, बल्कि ये सच्चा और हकीकत पर मबनी किस्सा है। हैजान नाम का एक शख्स था जो कि अपनी माँ से बड़ा ही प्यार किया करता था। अकेला होने की वजह से वो अपना सारा वक्त अपनी माँ की खिदमत में सर्व करता था। वो माँ से बड़ा ही प्यार करता था, माँ से बड़ी मोहब्बत किया करता था। ये माँ बूढ़ी और एक लाचार औरत थी जो कि बड़ी अमीर भी नहीं थी, गरीब ही गरीब, जिसकी मलकियत में पित्तल की एक अंगूठी थी, बस इतनी अमीर थी। सब कुछ ठीक जा रहा था उसकी जिंदगी, माँ की खिदमत कर रहा था, सब कुछ ठीक जा रहा था। एक दिन दूसरे शहर में रहने वाले छोटे भाई ने आकर मुतालबा किया कि मैं माँ को साथ अपने घर में ले जाना चाहता, ताकि वो मेरे शहर में मेरे खानदान के साथ भी रहे। हैजान को अपने छोटे भाई का आना, इस तरह आकर माँ को शहर ले जाने का इरादा ऐसे लगा जैसे उसके ऊपर कोई पहाड़ टूट पड़ा है, क्योंकि हैजान तो अपनी माँ से दिलो जान से मोहब्बत किया करता था, उसकी खिदमत के बगैर नहीं रह सकता था। उसने अपने छोटे भाई को सख्ती से मना किया कि वो ऐसा हरगिज नहीं होने दे। छोटे भाई को कहने लगा, मेरे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि मैं अपनी माँ की मुकम्मल देखभाल कर सकता हूँ। दोनों भाइयों के दरमियान जब तकरार ज्यादा बढ़ा, छोटा भाई कहता है मैं अपनी माँ की खिदमत करना चाहता हूँ, बड़ा भाई कहता है मैं पहले से कर रहा हूँ, मैं अभी तक थका नहीं हूँ। जब लड़ाई ज्यादा बढ़ी, जब तकरार ज्यादा बढ़ा, तो मामला अदालत में चला गया। दोनों भाइयों ने अपना अपना मौकिफ पेश किया। अदालत पेशियों पर पेशियां देने के बाद हतमी नतीजे पर पहुंची। मुकदमे की तवालत से तंग आकर अदालत कहने लगी, आइंदा वाली पेशी में अपनी माँ को भी साथ लेकर आना। जब मुकदमे की तवालत से तंग आई ना, तो अदालत ने दोनों भाइयों को मुखातिब करके कहा कि आइंदा वाली पेशी में अपनी माँ को भी साथ लेकर आना, तुम्हारा मुकदमा खत्म करते, हतमी फैसला करते। अगली पेशी पर ये दोनों भाई अपनी माँ को साथ लेकर अदालत पहुंची। माँ क्या थी? महज हड्डियों का एक ढांचा था। अल्लाह अकबर, हड्डियों का एक ढांचा था। काजी साहब ने बुढ़िया से पूछा, बुढ़िया क्या तू जानती है कि तेरे दोनों बेटों के दरमियान खिदमत का तनाजा चल रहा है? दोनों चाहते हैं कि दोनों आपको अपने पास रखें। ऐसी सूरत हाल में आप किसके साथ रहना पसंद करेंगे? बुढ़िया ने कहा, मैं जानती तो हूँ,
مگر اس بارے میں کچھ نہیں بتا سکتی، اس لیے کہ یہ دونوں میری آنکھوں کے تارے ہیں، دونوں میرے بیٹے ہیں، دونوں اپنی ماں اپنی جگہ پہ کیسے مجھے فیصلہ پیارے کرے؟ ہیں، میں کسی کی سائٹ نہیں لے سکتی۔ اب عدالت نے کیا کیا، چھوٹے بھائی کی جو بہت ہی زیادہ امیر تھا بڑے بھائی سے، چھوٹے بھائی کی مالی حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے، چونکہ حیزان کا چھوٹا بھائی امیر تھا اور حیزان غریب تھا، عدالت نے مقدمے کا فیصلہ چھوٹے بھائی کے حق میں کر دیا۔ چھوٹا بھائی ماں کو لے کر گھر کی طرف چل دیا، چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے ماں کو چھین کر گھر کی طرف چل دیا۔ جب ماں کے نوکر نے، حیزان نے ماں کو اپنے سے الگ تھلگ جاتا دیکھا تو زمین پر بیٹھ کر خون کے آنسو بہا کر کہنے لگا، لوگو میں مارا گیا، میں لوٹا گیا، مجھ سے میری ماں چھینی گئی، لوگو میرے بھائی کو جا کر کہو او نادان میری زندگی کی ساری جمع پونجی لے لے، میری زندگی کی ساری جمع پونجی لے لے، میرے پاس جتنی دولت ہے، جتنا پیسہ ہے، میرے پاس گاڑیاں ہیں، میرا بنگلہ ہے، سب کچھ لے لے، ایک مجھے میری ماں دے دے، ایک مجھے میری ماں دے دے، مجھے میری ماں کی خدمت سے محروم نہ کرو نادان۔ یہ وجہ تھی اس قدر دھانے مار مار کے رونے کی جوانوں، ہائے کتنے قیمتی تھے یہ آنسو۔ جب یہ آنسو آنکھوں سے نکلے ہوں گے تو کیا فرشتوں نے انہیں زمین پر گرنے سے پہلے اپنے ہاتھوں پر نہیں اٹھا لیا ہوگا؟ ماں کی دعا انسان کو عزت کے فرش سے اٹھا کر خدا کے عرش تک لے جاتی ہے۔ اور سنو جوانوں، عبادت اس مقام تک نہیں پہنچاتی، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اس مقام تک نہیں پہنچا سکتے جہاں بوڑھے والدین کی خدمت پہنچا سکتے، جہاں بوڑھے والدین کی خدمت پہنچا سکتی ہے۔ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تین چیزیں ایسی ہیں جنہیں ترک کرنے کی اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی اجازت نہیں دی، تین چیزیں ایسی ہیں جنہیں ترک کرنے کی اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی اجازت نہیں دی۔ نمبر 1، امانت ادا کرنا چاہیے، امانت ہر حال میں ادا کرنا چاہیے، نیک شخص کی ہو یا برے شخص کی ہو، امانت ہی ہوتی۔ فرمایا نمبر 2، وعدہ کرو پورا کرو، وعدہ پورا کرنا چاہیے۔ فرمایا نمبر 3، اپنے بوڑھے والدین کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے، خواہ وہ نیک و صالح ہوں یا نہ ہوں، خواہ وہ نیک ہوں یا وہ بد ہوں، وہ نیک ہوں یا گنہگار ہوں، بدکار ہوں، سیاکار ہوں، ماں باپ تو ماں باپ ہی ہوتے ہیں نا، والدین کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے۔ جب بھی ماں کا لفظ منہ سے نکلتا ہے جوانوں تو ایسے لگتا ہے جیسے ساری دنیا کی محبت ہمارے آس پاس بکھر گئی، ایسے نہیں لگتا؟ جسے کڑی دھوپ میں سایہ مل گیا، ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہر مشکل سے آزادی مل گئی۔